हालेलुया, हालेलुया। सब हाथों को लहराएं, बुलंद करें। खुदा यीशु मसीह को हम जलाल देने के लिए आए हैं। कलाम में लिखा है कि खुदा ने इंसान को इसलिए बनाया कि उसकी हम्द करें। तो हम उसकी हम्द करें, उसकी प्रस्तश करें, हाथों को बुलंद करें और मेरे साथ मिलकर नारे लगाएंगे, यीशु मसीह की हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो हम खुदावंद को मुबारक कहेंगे। सिर्फ 2 मिनट दीजिएगा, हम खड़े रहें। जो बैठे हैं खड़े हो सकते हैं तो खड़े हो जाएं। सब अपने हाथों को बुलंद करें और मेरे साथ मिलकर कहें, आसमान का खुदा, आसमान का खुदा, खुदाए अजीम, खुदाए मोहीद, मुबारक हो। खुदावंद तेरा जलाली नाम, यीशु नाम मुबारक हो। असल से ज़बा किया हुआ बड़ा मुबारक हो। असल से ज़बा किया हुआ बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद मुबारक हो। ऐ मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। जो कुछ मुझ में है उसके कद्दूस नाम को मुबारक है। ऐ मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, तू हमारी सारी बदकारियों को मुआफ करता है, हमारी जानों को हलाकत से बचाता है, हमारे सरों पर शफ़क़त और रहमत का ताज रखता है। उम्र भर हमें अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। ऐ मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज इस रफ़ाक़त के लिए, तेरी हज़ूरी के लिए, तेरे लगे हुए कम के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं। हम जलाल खुदा बाप बेटे पाक रूह को देते हैं। खुदावंद तू ज़बा किया हुआ बर्रा है, हम तेरा शुक्र करते हैं। तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। तेरा नाम कलामे खुदा कहलाता है। तेरे सिवा कोई और कद्दूस है नहीं, तेरे सिवा कोई और चट्टान है नहीं। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तू दाऊद की असल और नस्ल है, तू कद्दूस है, तू बरहक है। तू दाऊद की कुंजी रखता है, तेरे खुले हुए को कोई बंद नहीं करता और तेरे बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। तू कल, आज, बल्कि अब तक यकसा खुदा है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस नए साल के लिए कि तूने जिंदगी की सांसें दी, जिंदों की जमीन पर रखा, हमें एक नया साल अता किया। हम तेरा शुक्र करते हैं। हम तेरे फजल और रहम के लिए शुक्र करते हैं। खुदावंद बख्श दे इस साल में हम बहुत सा फल लाएं और तेरा नाम जलाल है। आमीन, आमीन। तो खुदा बाप बेटे पाक रूह के लिए सोदाता है। एक मसाफिर की तरह मेरे साथ कहेंगे, आसमानी बाप, तू कौमों का रब है, उम्मतों का खुदा है। यीशु के नाम में मेरा बाप,
میرا ابا ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ ہم سب تیرے بچے ہم تیرے سے مل کر تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ آمین۔ تو خدا باپ بیٹے پاک روح کے لیے ایک دفعہ زوردار تعریف کو شروع سے شکریہ۔ بہت اچھا، بڑا خوبصورت موقع ہے کہ ہم سب خداوند کی عبادت کے لیے آج خداوند کے گھر میں موجود ہیں۔ اس کی موجودگی کے لیے شکر کرتے ہیں، خداوند کے لگے ہوئے تخت کے لیے اس کا شکر کرتے ہیں۔ پلیز بچو، آپ میری باری خاموشی سے خداوند کی آواز اور اس کا کلام سنیں۔ نئے سال کا بڑا خوبصورت آج کا کلام ہماری زندگیوں کے لیے خداوند چاہتا ہے کہ ہم بہت سا پھل لیں۔ ہماری زندگیوں میں خداوند خدا ایک نیا کام کرے تو ہم سارا جلال خدا باپ بیٹے پاک روح کو دیں گے۔ بڑا اچھا، آج شکر گزاری کا بھی دن ہے۔ ہماری بیٹی سویرا یو ایس اے میں ہے، اس کی طرف سے اس کا بھائی ایلیگزینڈر اور مانی بھائی، دونوں بہن بھائیوں کی طرف سے پوری کلیسیا کا آج کھانا ہے۔ مانی بھائی کو میری طرح وہ سٹینٹ پڑے تو اس نے دیر کا وعدہ کیا تھا کہ خداوند میں تیری حضوری میں شکر گزاری کا کھانا لاؤں گا، دیر کی صورت میں جو آج ایک دیر اس کی طرف سے ہے۔ اور بیٹی سویرا کا بیٹا بیمار تھا، سونو، جیسے ہی اسے ہاسپٹل لے کے گئے تو یو ایس اے سے انہوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا، دعا کی تو خداوند نے اسے شفا دی۔ تو شکر گزاری بھی ہے اور اس کی منت ہے کہ کلیسیا ہمارے لیے دعا کرے تاکہ ہمیں گرین کارڈ ملے، جو پروسیس ہے وہ مکمل ہو سکے فائل ورک کا۔ تو ہم ضرور ان دونوں کے لیے خداوند کے حضور شکر گزاری بھی کریں گے اور دعا بھی کریں گے۔ خداوند ایک وقت تھا کہ بنی اسرائیل کے لوگ بابل کی اسیری میں جانے کو تھے، بس وقت آنے والا تھا تو خدا کے لوگ اسرائیل جن کے ساتھ خداوند کے وعدے جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی نسل ہے، وہ اسیری میں جانے کو تھے، بابل کی اسیری میں۔ تو خدا، میں معافی چاہتا ہوں، گلا اور وہ ایک ظاہر ایک پروسیس سے گزر رہا ہوں ابھی اسٹینڈ کی وجہ سے، ہارٹ کی پرابلم کی وجہ سے، تو خدا ہمیں جلد بحال کرے گا۔ خدا جب اس کے لوگ اسیر ہونے کو تھے، پریشانی میں جانے کو تھے، بیابانی سفر میں جانے کو تھے، تو اس سے پہلے اپنے لوگوں سے کلام کرتا۔ خدا کیوں اپنے لوگوں کو اسیری میں، مشکلوں میں جانے دیتا ہے؟ تاکہ ہم جو کمفرٹ زون میں ہوتے ہیں وہ ہم کمفرٹ زون سے نکل سکیں اور خدا کے نام کو جلال دے سکیں۔ میرے ساتھ
खुदावन के कलाम में से यसाया नबी का सहीफा उसका 43 बाब 18 आयत से चंद आयत खुदावन के कलाम में से तलावत करेंगे। बड़ा ही खूबसूरत आज का कलाम है। आज यकीनन ये कलीसिया ASR चर्च के बहन भाई इसे अपने पल्ले बांध ले, हम छा लें। आमीन। तो खुदावन का कलाम यसाया 43 बाब उसकी 18 आयत से चंद आयत खुदावन के कलाम में से तलावत करेंगे। खुदावन के कलाम में यूं मरकूम है, यानी खुदावन यूं फरमाता है कि पिछली बातों को याद ना करो और कदीम बातों पर सोचते ना रहो। देखो मैं एक नया काम करूंगा, अब वो ज़बूर में आएगा, क्या तुम उससे ना वाकिफ रहोगे? हाँ, मैं बियाबान में एक राह और सहरा में नदियां जारी करूंगा। जंगली जानवर, गीदड़, शुतुरमुर्ग मेरी ताज़ीम करेंगे, क्योंकि मैं बियाबान में पानी और सहरा में नदियां जारी करूंगा, ताकि मेरे लोगों के लिए यानी मेरे बरगजीदों के लिए पीने के लिए हो। मैंने इन लोगों को अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी हम्द करें। मैंने इन लोगों को अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी क्या करें? मेरी हम्द करें। तो आज खुदावन की आवाज, खुदावन का कलाम 18 आयत, यानी खुदावन यूं फरमाता है कि पिछली बातों को याद ना करो और कदीम बातों पर सोचते ना रहो। हम बाज़ दफा अपने माजी के साथ जुड़े रहते हैं, अपनी माजी से निकल ही नहीं पाते। तो खुदा एडवांस अपने लोगों को अपने नबी के थ्रू, यसाया के थ्रू नबूवती कलाम करता है। बाबल की असीरी से जाने से पहले के असीरी में चले जाओगे, मैं आजाद करवाऊंगा। मैं वो खुदा हूं, क्योंकि सहरा अगर हमने यूट्यूब में या किसी जगह पे देखा हो, रेत ही रेत होती है, वहां पे पानी का एक कतरे का नामो निशान नजर नहीं आता। लेकिन हमारा जिंदा खुदा ये कहता है कि मैं वो खुदा हूं कि मैं सहरा में, बियाबान में पानी और सहरा में नदियां जारी कर दूंगा। आमीन। मैं वो खुदा हूं। तो अपने लोगों को असीरी से जाने से पहले कह रहा है कि मैं आजाद भी करवाऊंगा, मैं बरकत भी दूंगा। मैं वो खुदा हूं जो गयूर खुदा हूं, कवी खुदा हूं। मैं अपने दाहिने हाथ से, जिस तरह खुदा ने इसराइल को मिस्र की गुलामी से अपने कवी और जोरावर बाजू से आजाद किया और बियाबान में लोग चलाने लगे, प्यासे मरने लगे, मूसा से बुड़बड़ाने भी लगे, बातें भी करने लगे, खुदा का भी शिकवा करने लगे। लेकिन हमारा खुदा वो खुदा है जिसने खुश्क चट्टानों से उनको पानी पिलाया। आमीन। तो खुदावन के लिए सौदा तारीफ। वही खुदा कहता है कि मैं सहरा में, बियाबान में पानी और सहरा में नदियां जारी कर दूंगा। किन लोगों के लिए? जो मेरे बरगजीदा लोग हैं,
تاکہ وہ پانی پیے. میں نے اپنے لوگوں کو اس لیے بنایا کہ وہ میری حمد کریں. آمین. ہم بعض دفعہ ماضی کے غلام بنے رہتے ہیں. پیو میرا یہ کرتا تھی، ماں وہ کرتی تھی، پلان یہ تھے وہ تھے. بس اسی طرح ہی ہمارے جو بڑے بزرگ خداوند یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے جس طرح ہم اسرائیلی ہیں یسوع کے لہو کے تھے. آمین. تو خدا نے بنی اسرائیل کو مصر سے آزاد کروا دیا، لیکن ان کے اندر سے مصر نکلا نہیں. ہر وقت ہائے ہم وہاں پہ ترے کھاتے تھے، کھیرے کھاتے تھے، وہاں گوشت، وہاں ہانڈیاں، وہاں یہ وہاں وہ. ہمارا خدا وہ خدا تھا جس نے بیابان میں 40 سال تک ان کے لیے آسمان سے من برسایا. لیکن خدا آج یہ چاہتا ہے کہ ASR چرچ کی کلیسیا 2024 کے ساتھ جڑی نہ رہے. 2025 ہے، میں ان کے لیے نیا کام کروں گا. خدا کہتا ہے پچھلی باتوں کو یاد نہ کرو، قدیم باتوں پر سوچتے نہ رہو، میں تمہارے لیے ایک نیا کام کروں گا. خدا کا یہ وعدہ ہے، اس کا کلام، کیونکہ ہمارا خدا زندہ خدا، وہ اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے سدا بیدار رہتا ہے. ہم کہتے ہیں میرا رکھا نہ کدی انگلاوے، میرے رب نو نیندر بھی نہ آوے. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں. بعض دفعہ ہم کہتے ہیں میری بہت اچھی جاب ہے، میں کم سے کم 2.5-3 لاکھ روپیہ کما لیتا ہوں، میں خوش ہوں خدا. لیکن خدا اس سے بڑی برکت دینا چاہتا ہے، ہم اس سے نکلنا ہی نہیں چاہتے. ہم اگر وہ دال روٹی چل رہی ہے تو کہتے ہیں بس ٹھیک ہے خداوند، اوکے، ہیپی، میں بہت خوش ہوں. خدا اس سے کوئی بڑی برکت دینا چاہتا ہے. ایسا ہی ایک شخص تھا، نوجوان تھا، جس کا نام علیشا تھا. 12 جوڑی بیل رکھتا، ایک بہت بڑا بزنس مین جس کے پاس 12 جوڑی بیل ہوں، کتنا بڑا ذمہ دار ہوگا. اور جو آخری جوڑی تھی اس کے ساتھ علیشا تھا، آگے 11 جوڑی تھی، 12ویں جوڑی کے ساتھ علیشا تھا. خداوند کا بندہ ایلیا گزرتا ہے اور اپنی چادر اس کے اوپر پھینک دیتا، اس کے اوپر اپنی چادر ڈال دیتا ہے اور ایلیا چلا جاتا ہے. پیچھے بھاگتا ہے، اے خداوند کے بندے، میں اپنی ماں اور اپنے باپ کا بس منہ چوم لوں تو میں تیرے پیچھے آ جاؤں گا. بولا بھائی جا اپنا کام کر، میں تینوں کی کیا ہے. علیشا اپنے بیلوں کو ذبح کرتا ہے، جو حل جو ساز و سامان بیلوں کا ہوتا ہے اسی سے آگ جلاتا ہے، گوشت ابالتا ہے اور لوگوں کو کھلا دیتا ہے. اور آ کر خدا کے بندہ ایلیا کی خدمت کرتا ہے. بزنس مین ہے، غور کیجئے، 12 جوڑی بیل، بہت بڑا. جب جس کے پاس 12 جوڑی بیل ہوں گے، مال و سباب، ذمہ دار، اپنا ہی وہ دودھ ہوگا، مکھن ہوگا، چیز کی فیکٹریاں، اس طرح بہت کچھ ہوتا ہے. تو سب کچھ اپنے خدا یہ چاہتا تھا کہ یہ اپنے کمفرٹ زون سے نکلے. یہ خوش ہے اپنے بزنس میں، لیکن خدا اس کی زندگی میں خود نیا کام کرنا چاہتا تھا تاکہ اس کے وسیلہ سے مردے زندہ ہو. اور خداوند کا بندہ دریا میں چھوٹی اور اپنی چھڑی بیچ میں لٹکائے تو جو کلہاڑی ہے وہ تیرنا شروع کر دے. بے اولاد کے ہاں اولاد ہو، کڑوا پانی میٹھا ہو جائے. خدا چاہتا تھا
کہ اس کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام ہوں، لیکن وہ اپنے بزنس میں خوش تھا۔ اس لیے اس کے بندہ نے، ایلیا نے اس پر چادر ڈالی اور وہ سب کچھ چھوڑ کر، انہیں کیا، جس طرح ہم گیت گاتے ہیں، ہل اتے ہاتھ رکھ پیچھے نہیں اترنا، انہیں ہال کی، بیل کی، سب کچھ جلا کے خدا کے بندہ کے پیچھے خدا کی خدمت کے لیے۔ تو آج خدا چاہتا ہے کہ ہم کمفرٹ زون سے نکلیں، پچھلے سال کی طرح نہیں۔ نئے سال میں خدا ہماری زندگیوں میں، ہمارے خاندانوں میں، ہماری کلیسیا میں، ہمارے علاقہ میں ہمارے لیے نیا کام کرنا چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے دیکھو میں ایک نیا کام کروں گا، اب وہ زبور میں آئے گا، کیا تم اس سے نا واقف رہو گے؟ ہاں میں بیابان میں راہ اور صحرا میں ندیاں جاری کروں گا۔ بعض دفعہ ایسے حالات آتے ہیں ہمیں چاروں سائڈ پہ صرف موت ہی موت نظر آتی، مشکلیں ہی مشکلوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے اور ہم کہتے ہیں او اللہ۔ لیکن یاد رکھیں یہ بات اپنے پلے باندھ لے، جہاں راہ نہیں ہوتی وہاں خدا راہ نکالتا، جہاں راہ نہیں ہوتی وہاں خدا راہ نکالتا۔ اس لیے خدا کہتا ہے دیکھو میں ایک نیا کام کروں گا، اب وہ زبور میں آئے گا، کیا تم اس سے نا واقف رہو گے؟ ہاں میں بیابان میں جہاں راہ نہیں ہوتی وہاں راہ نکالوں گا، بیابان میں راہ اور صحرا میں ندیاں جاری کروں گا۔ خدا چاہتا ہے ماضی میں جتنی ہمارے آگے رکاوٹیں تھی، خدا چاہتا ہے کہ وہ ہماری زندگیوں سے رکاوٹیں، وہ پہاڑ، بیماری، وہ مشکلیں، وہ لاچاریاں، وہ بے بسی، وہ تنگ دستی ہماری زندگیوں سے جاتی رہے۔ بعض دفعہ ایک شخص تھا، انہوں میں کچھ نظر نہیں سی آتا، بادشاہ بھی اس کے بادشاہ کے دہنے ہاتھ پہ تکیہ کرنے والا انسان، ایک دفعہ شاہ آرام نے یروشلم کا محاصرہ کیا اور فوجیں اتار دی۔ یروشلم کے اندر چار دیواری کے اندر جتنا راشن تھا لوگوں نے کھا پی لیا۔ ہم سب اس مثال کو جانتے ہیں۔ اور ایک عورت کہتی ہے میرا بچہ تے کل کھا رہا ہے، آپا ذبح کر کے بٹ لو کے آج بہن تیری باری کہ تیرے پتر بھی کھائے۔ اس طرح کے حالات، اگر 50 مسکال ہے تو گدھے کے سر کا وہ گوشت ایک سے بنتا، کبوتر کی بیٹ بکتی، لوگ ختم ہو چکا تھا قحط، کیونکہ باہر دشمن تھا، پھاٹک بند تھے، اور جتنا چار دیواری کے اندر راشن پانی تھا وہ ختم ہو چکا تھا، ہم سب جانتے ہیں۔ اور بادشاہ نے آرڈر کیا علیشا کو لاؤ، اسے بھی مارے، قتل کرتے۔ تو فوج سپاہی آئے علیشا کو پکڑنے کے لیے، اور کلام کہتا ہے کہ علیشا بزرگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اور جب وہ پکڑنے آئے تو علیشا ان کو کہتا ہے کل شام، کل پچھلے ٹائم، کل شام کے وقت اسرائیل کے یہ یروشلم کے پھاٹکوں پہ کثرت کا اناج ہوگا، آٹا، میدا، جو کثرت سے ہوگا۔ تو جو بادشاہ کے ہاتھ پہ تکیہ کرتا تھا، اس کے سمجھ لو کہ سجا بازو تھی، وہ کہتا کیا خدا کھڑکیاں بھی کھول دے؟ تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب سنیں، خدا آسمان کی کھڑکیاں بھی کھول دے تو وہ شخص کیا کہنے لگا، میں توقع نہیں کرتا کہ ایسا ہو سکے۔ تو خداوند کا بندہ علیشا کہتا ہے تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا پر کھانے نہیں پائے گا۔ رات میں 4 کوڑی کہتے ہیں بھوکے مارے ہیں، شہر کے اندر اناج نہیں، روٹی نہیں،
बाहर दुश्मन की फौजें, चलो दुश्मन की तरफ चलते हैं, बच गए तो भला, नहीं तो मौत तो इधर भी बैठे भी मरना है, आगे भी मरेंगे, चलो शायद कुछ मिल ही जाए। खुदा उन 4 कोड़ियों के कदमों की आवाज को उसने रथों की आवाज बना दी। वो जब चलना शुरू हुए तो वो रथों की आवाज, वो शाह आराम की फौज, उन्होंने कहा कि बहुत बड़ी हमारे खिलाफ फौजें आ रही हैं, भागे सब कुछ छोड़कर। जब वो गए तो उन्होंने पहले पेट भर के खाना खाया, आकर शहर में बताया कि फौजा भज गईयां, कसरत का नाज है, आओ ले आइए। उन्होंने कहा ये भी दुश्मन की चाल है कि असी शहर छड़ के बाहर जाइए तो दुश्मन शहर पे कब्जा कर ले। बहरहाल चंद कासद भेजे, वो देखने गए तो दुश्मन भाग चुके थे। वही अनाज कल शाम जो नबी ने कहा था कि कल कसरत का अनाज होगा, वो शख्स अपनी आंखों से फाटक पे देख रहा लेकिन खाने नहीं पाया। लोगों के रश के नीचे वो पांव के नीचे आके मर गया। जो उसने कहा कि तू अपनी आंखों से देखेगा पर खाने नहीं पाएगा। हमारा खुदा जिंदा खुदा है कि अगर नबी ने कह दिया कि कल कसरत का अनाज होगा तो कल था, तो जिंदा खुदा के लिए जोरदार तालियां। वो मौजूदा का खुदा है, आज उसका हमारे लिए ये कलाम है कि पिछली बातों को याद ना करो, कदीम बातों पर सोचते ना रहो। देखो मैं एक नया काम करूंगा। हम समझते हैं नहीं, हालात खुश्क हो गए, जिवें खुश्क चट्टान है जली हुई, इथों पानी किथों आ? तो हमारा खुदा तो वो खुदा है जिसने खुश्क चट्टानों से पानी पिलाया, कहता है वहां पे पानी पिलाया। उसके लोग बियाबान में हैं, 40 साल तक आसमान से मन बरसाया, रोटी बरसाई। अगर लोगों ने गोश्त मांगा तो इतने बटेरे, इतने तितर कि खेमे भर गए, खा खा के तंग आ गए। वे बस हमारा खुदा वो खुदा है। हालात जैसे भी हो गए, खुश्क हो चुके हैं, मायूसी है, नाकामी है, मौत है। बहुत दफा लग रहा मैं फांसी ले लूं, मैं खुदकशी कर लूं, मैं ये कर लूं। नहीं नहीं, हम जिंदा खुदा के लोग हैं। खुदा खुदा आज हमसे कलाम कर रहा है कि मैं तुम्हारे लिए एक नया काम करूंगा। लेकिन फकत हमें एक काम करना है जो खुदा की आवाज है कि पिछली बातों को याद ना करो, पिछली बातों को याद ना करो और कदीम बातों पर सोचते ना रहो। हमारे खुदा ने तो हमारे लिए दुनिया के लिए सबसे बड़ी नदी जहां से पानी बहता ताकि लोग पानी पिए, मवेशी पानी पिए, परिंदे पानी पिए, हमारे लिए जिंदगी भर के लिए एक ऐसी नदी मुहैया। वो देखिए अमाल 2 बाब उसकी 24 आयत, खुदावंद का बंदा पतरस उसकी गवाही देता है 3000 होगा। हम सब के लिए खुदावंद ने जो आसमानी बाप है, जो यहोवा का दूस है, जो इब्राहिम, इसहाक और याकूब का खुदा है, उसने हमारे लिए एक हमेशा की जिंदगी की हमें नदी दी। 2 बाब 24 आयत, कलाम में यूं मरतूम है, लेकिन खुदा ने
मौत के बंद खोल कर उसे जलाया, क्योंकि मुमकिन ना था कि वो उसके कब्जा में रहता। क्योंकि दाऊद ने उसके हक में, दाऊद कहता था कि मैं खुदावंद को हमेशा अपने सामने देखता रहा, क्योंकि वो मेरी दाहिनी तरफ है ताकि मुझे जुम्बश ना हो। इसी सबब से मेरा दिल खुश हुआ और मेरी जबान शाद, बल्कि मेरा जिस्म भी उम्मीद में बसा रहेगा। तो जो हमारे लिए खुदा ने हमेशा की हमें न दी, वो मर गया। मुमकिन ना था कि मौत के बंधनों में वो कब्र में रहता, बल्कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। सामरी औरत कुएं पे कहती है, खुदावन ने कहा मुझे पानी पिला। वो कहती है तू यहूदी होकर सामरी औरत से क्यों मांगता है? क्योंकि सामरियों के साथ यहूदी तो कोई लेन देन नहीं रखते। खुदावन कहता अगर तू ये जानती कि पानी मांगने वाला कौन है और तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे वो पानी देता, तू पानी को पी लेती तो तुझ में से तो चश्मे फूट निकलते, तू तो प्यासी ना होती। यानी है खुदावन तेरे को लेंदा पानी ने मैंने वो प्यादा कि मैं कुएं ते आवां ही ना। तो खुदावंद हमें वो जिंदगी का पानी देता है जो उसने सामरी औरत से कहा कि अगर तू ये जानती कि मांगने वाला कौन है तो मैं तुझे वो जिंदगी का पानी देता, तू प्यासी ही ना होती। तो वो जिंदगी का पानी जिसने कहा मैं जिंदगी की रोटी हूं, मैं जिंदगी का पानी, वो आज हमारे लिए एक नया काम करेगा। खुदा ऐसा क्यों करना चाहता? भाई बात सोचने वाली है, खुदा ऐसा क्यों करेगा? सवाल पैदा होता है क्या फायदा? तो हम फिर यशायाह 43 बाब में आएंगे। क्यों ऐसा करेगा? देखो मैं एक नया काम करूंगा, वो ज़बूर में आएगा, क्या तुम उससे नावाकिफ रहोगे? हाँ मैं बियाबान में राह और सहरा में नदियां जारी करूंगा। जंगली जानवर, गीदड़, शुतुरमुर्ग मेरी ताज़ीम करेंगे, क्योंकि मैं बियाबान में पानी और सहरा में नदियां जारी करूंगा। क्यों खुदा ऐसा करेगा? ताकि मेरे लोगों के लिए यानी मेरे बरगजीदों के लिए पीने के लिए हो, मेरे बरगजीदियां को प्यास ना लगे। खुदा क्यों ऐसा करना है? जो खुदा के बेटे और बेटियां खुदा के बरगजीद है, जो खुदा की इबादत करते, जो खुदावन की परस्तिश करते, वो प्यासे ना। खुदा इसलिए ऐसा करेगा। क्यों करेगा? ताकि उसके जो बरगजीदा हैं, बरगजीदों के लिए पीने के लिए, ताकि जो मेरे लोग हैं, खुदा कहता है वो मेरी हम्द करे, गीत गा लेना। गौर कीजिए, प्रस्तश काफी नहीं कि मैं बहुत बड़ा प्रस्ताव, हम बहुत गीत गाते हैं। खुदा चाहता है हम फुल टाइम उसकी प्रस्तश करें, हम फुल टाइम क्रिश्चियन। हाँ मैं नहीं कि सिर्फ गिरजे आए कि मसीही क्रिश्चियन बाहर गए थे कुछ और, नहीं, ड्यूटी ते होइए, घर होइए, बाहर होइए, साढ़े दिल चो खुदा की शुक्रगुजारी, क्योंकि कलाम में लिखा है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। तो हमें उसकी प्रस्तश, उसकी हम्द करनी है।
تاکہ خدا کے نام کو جلال ملے، ہم گواہی دے سکیں کہ میرا خدا زندہ خدا ہے جس کی ہم پوجا کرتے ہیں۔ جس طرح پطرس 3000 لوگوں کے سامنے کھڑا ہو کر روح القدس سے معمول گواہی دینے لگا کہ یہ لازم نہ تھا کہ موت کے بندھنوں میں وہ رہتا، وہ قبر میں رہتا، وہ تو تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ جس یسوع کو تو نے مارا ہے وہ زندہ ہے۔ اور 3000 لوگ یسوع پر ایمان لائے، انہوں نے اپنے گناہوں سے توبہ کی، پانی کا بپتسمہ لیا، کلیسیا میں شامل ہوئے۔ تو خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کی گواہی دیں، ہم اس کی پرستش کریں، ہم اس کے نام کو جلال اور عزت دیں۔ تو خداوند کے لوگوں، آج ہمارے لیے خداوند کی آواز، اس کا کلام یہ ہے کہ پچھلی باتوں کو یاد نہ کریں۔ کوئی سامنے آ جائے، انہیں میرے بھرا نو کیا دی، انہیں میرے ابے نال اے کیتا، انہیں نہ کھچاؤ، لڑائی جھگڑے، ہم عجیب کشمکش میں رہتے۔ لیکن خدا کہتا ہے پچھلی باتوں کو یاد نہ کرو۔ کیا کہتا ہے؟ آج کی آواز کیا ہے؟ پچھلی باتوں کو، ماضی کے ساتھ جڑے نہ رہیں، ماضی سے باہر نکلیں۔ خدا ہمارے لیے نیا کام کرے گا۔ پچھلی باتوں کو یاد نہ کرو، قدیم باتوں پر سوچتے نہ رہو۔ جب ہم اپنے ماضی سے نکلیں گے، اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں گے، خدا ہمارے لیے نیا کام کرے گا، برکت دے گا۔ ہمارا خدا وہ خدا ہے جہاں راہ نہیں وہاں خدا راہ نکالتا ہے، خشک چٹانوں سے پانی پلاتا ہے۔ ہمارا خدا آسمان سے من مہیا، جو خدا کل تھا وہی آج بھی ہے، وہ آنے والا بھی خدا وہی ہے، وہ کل آج بلکہ ابد تک یکساں خدا، وہ اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے سدا بیدار ہے۔ آمین۔